बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वाई खबरें के साथ मैं हूं मन। नज़र रुख करते खबरों का। खबर शामिल करते हुए हाड़ी से हमारे ब्यूरो चीफ अल्ताफ हुसैन भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक नेशनल पीस कौंसिल पाकिस्तान के वाइस चेयरमैन मोहम्मद वहीद राजा ने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान की अवाम को और पाक फ़ौज को जो अल्लाह ने इज़्ज़त दी, इस पर हम पूरी कौम जितना शुक्र अदा करें वो कम होगा। वहीद राजा ने दुनिया की तारीख में बहुत कम कौमों को वो एजाज़ नसीब होता है जो पाकिस्तान को मिला है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस मट्टी को चुना कि अपने घर खाना काबा और आका दो जहां के रोज़ा अक़दस की हिफाजत का फरीज़ा अंजाम दे। ये कोई मामूली मनसब नहीं, ये पूरी उम्मत मुसलमान की उम्मीद और दुआओं का हासिल है। जब सब्ज़ खलाली परचम के सिपाही हरमैन की हिफाजत के लिए खड़े होते हैं तो ये सिर्फ पाकिस्तान की नहीं बल्कि कुल उम्मत की ताकत का इजहार होता है। इनके कदमों में एसार है, दिलों में इश्क़ रसूल है और हाथों में वो अहद है कि ये ज़िम्मेदारी क़यामत तक निभाई जाएगी। इंशाअल्लाह पाकिस्तान तो वाकई उम्मत मुसलमान का सरफहर से अल्लाह ने बुलंद कर दिया। इंशाअल्लाह पूरी कौम अपनी पाक फ़ौज पाकिस्तान और सिपा सलार के साथ खड़ी है। पाकिस्तान पाक फ़ौज जिंदाबाद। मोहम्मद वहीद राजा। टोबा टेक सिंह से गुलजार अहमद रहमानी हमें रिपोर्ट कर रहे हैं। DPO टोबा टेक सिंह इबादत नसार की खसूसी हदायत पर कमालिया के इलाके थाना बुस्सी में SHO मोहम्मद ओन रज़ा की क़यादत में मनशियात फरोशों के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी है। कार्रवाई के दौरान पुलिस ने थाना बुस्सी के इलाके से बदनाम ज़माना मनशियात फरोश को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के कब्जे से 1 किलो से ज़्यादा चर्स बरामद हुई, जिस पर पुलिस ने फौरी तौर पर मुकदमा दर्ज करके मजीद कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी। SHO मोहम्मद ओन रज़ा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, शहरी मंशियात के अड्डों की निशानदेही करें, पुलिस फौरी एक्शन लेगी। उन्होंने मजीद कहा कि भुस्सी में मंशियात फरोशों का जड़ से हाथ हमारी अव्वलीन तरजीह है। इस नसूर को ख़त्म करने के लिए तमाम वसाइल बरोकार लाई जा रहे हैं। मीडिया डायरेक्टर नेशनल पीस कौंसिल पाकिस्तान ज़िला विहाड़ी नज़ाकत अली चौहान मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, पाक सऊदी ताल्लुकात ने एक नया तारीखी संग मील अबूर कर लिया है। दोनों ममालिक के दरमियान दफाई माहदा तय पा गया है जो न सिर्फ खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए एक अहम कदम है बल्कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के तारीखी, मजहबी और सकाफती रवाबत को मज़ीद मुस्तहकम करेगा। ये माहदा इस अज़म का मज़हर है कि अगर किसी एक मुल्क के खिलाफ कोई जारहियत की गई तो इसे दोनों ममालिक के खिलाफ जारहियत तस्वर किया जाएगा, जिससे खित्ते में बाहमी दिफा और तावन की नई राहें खुलेंगी। इस तारीखी दफाई माहदे की कामयाबी में फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर का कलीदी और अहम किरदार भी काबिल तारीफ़ है, जिन्होंने दोनों तरफ एतमाद और दोस्ती की बुनियादों को मजबूत किया। नज़ाकत अली चौहान का कहना था कि यह माहदा पाकिस्तान के लिए एक फ़ख्र की बात है। इसे हरमैन शरफीन की हिफाजत की जिम्मेदारी सौंपी गई है जो पाकिस्तान की बैनुल-अक़वामी सिक्योरिटी और दफाई हलकों में बुलंद मुकाम की दलील भी है। उन्होंने कहा कि यह न सिर्फ दोनों मुल्कों के माबैन दफाई ताल्लुकात को गहरा करेगा बल्कि दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और खित्ते के मसाइल के खिलाफ मुश्तरका मुस्तर हिकमत अमली की राह भी हमवार करेगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि तमाम पाकिस्तानियों को इस अजीम कामयाबी पर मुबारकबाद पेश की जानी चाहिए और ये वक्त है हम मुत्तहिद होकर अपने कौमी मफादात की हिफाजत करें। नज़ाकत अली चौहान ने उम्मीद ज़ाहिर की है कि इस माहदे से पाक सऊदी ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे और खित्ते में अमन खुशहाली की नई राहें पैदा होंगी। ये माहदा दोनों ममालिक की सियासी, अस्करी और सफारती तारीख में एक रोशन चिराग है जो न सिर्फ दिफा बल्कि इक़्तिसादी रवाबत को भी फ़रोग़ देगा, जिससे खित्ते की तरक्की और इस्तेहकाम में इजाफा होगा। पाकिस्तान और सऊदी अरब की यह मुश्तरका काविश आलमी सतह पर दोस्ती और भाईचारे की एक मिसाल कायम करेगी। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फ़ौज जिंदाबाद। कराची से शुएब अली की रिपोर्ट के मुताबिक थाना गार्डन की हदूद एक बार फिर गुटखा और मावा माफिया के नरगे में आ गई है। नौजवान नस्ल के जहरीले नशे की लत में धकेला जा रहा है जबकि पुलिस मुजरमाना गफलत का मुजाहरा करते हुए खामोश तमाशाई बनी बैठी है। SHO हनीफ सियाल को बार बार निशानदेही करने के बावजूद भी काम बंद ना हो सका। इससे साफ ज़ाहिर होता है SHO हनीफ सियाल की सरपरस्ती में चल रहा है। थाना गार्डन की हदूद में जुआ, गुटखा, मावा सरेआम चल रहा है। हाई कोर्ट के अहकामात हवा में उड़ा दिए गए। वाज़िया अदालती अहकामात के बावजूद गुटखा मावा की फ़रोख्त खुलेआम जारी है। गार्डन के इलाकों में 25 से ज़ायद कैबनों पर ये जहरीला धंधा बेखौफ होकर चल रहा है, जिसे तिब्बी माहिरीन कैंसर और दीगर मुहलिक अमराज का बुनियादी सबब करार देते हैं। पुराने बैटर के नया बैटर सामने आ गया है। ज़राए का कहना है कि थाने के पुराने बैटरों का तबादला हो चुका है, अब नया बैटर सामने आ गया है जिसने इलाके में इस कारोबार को मज़ीद तेज़ कर दिया है। अवामी हल्कों सवाल उठा रहे हैं कि आखिर पुलिस और माफिया के दरमियान गठजोड़ को कौन तोड़ेगा। अवामी गमो गुस्सा अरूज पर अहले इलाका और समाजी तंजीमों ने इस सूरत हाल पर शदीद एहतजाज किया है कि इनका कहना है कि नौजवान नस्ल की ज़िंदगियों से
سے کھیلا جا رہا ہے۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ عوامی نمائندوں کا مطالبہ ہے۔ عوامی نمائندوں اور شہریوں نے آئی جی سندھ غلام نبی میمن سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ گٹکا ماوا فروشوں اور پولیس کے گٹھ جوڑ کو توڑ کر سخت ترین کارروائی کی جائے تاکہ نوجوان نسل کو تباہی سے بچایا جا سکے۔ کوہاٹ سے بیورو چیف اسد نشاد کی رپورٹ۔ وائس چانسلر جامعہ کوہاٹ پروفیسر ڈاکٹر سید ظفر الیاس کا ضلع کرب میں یونیورسٹی کیمپس بنانے کا اعلان۔ وائس چانسلر جامعہ کوہاٹ پروفیسر ڈاکٹر سید ظفر الیاس نے کہا ہے کہ طلبات کو ہر ممکن سہولیات کی فراہمی ان کی اولین ترجیحات میں شامل ہے اور اس مقصد کے تحت کھیلوں سمیت مختلف تعلیمی اور ہم نصابی سرگرمیاں شروع کی جا رہی ہیں۔ میڈیا نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے بتایا جامعہ کوہاٹ جلد ڈسٹینس لرننگ پروگرام کا آغاز کرنے جا رہی ہے جس میں میڈیا اسٹڈیز سمیت مختلف شعبہ جات کے پروگرام شامل ہوں گے تاکہ بالخصوص صحافیوں اور ملازمت پیشہ افراد کو اعلیٰ تعلیمی موقع فراہم کیے جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ ضلع کرم میں جامعہ کوہاٹ کا نیا کیمپس قائم کرنے پر کام جاری ہے جبکہ جامعہ کے مالی مسائل حل اور ملازمین کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے اسلام آباد ڈائیگنوسٹک لیب کے ساتھ مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے جائیں گے جس کے تحت ملازمین کو 20 سے 30% رعایت دی جائے گی۔ وائس چانسلر نے مزید کہا کہ یونیورسٹی اسکولز کے قیام اور یونیورسٹی چوک پر ہسپتال کے قیام کے منصوبے بھی زیر غور ہیں جن سے علاقے کے عوام کو معیاری تعلیم اور علاج معالجے کی سہولت حاصل ہوگی۔ انہوں نے بتایا کہ طلبات کو مختلف وظائف فراہم کیے جا رہے ہیں جبکہ مزید وظائف کے لیے مختلف اداروں کے ساتھ بات چیت بھی جاری ہے۔ پروفیسر ڈاکٹر سید ظفر الیاس نے اپنے عزم کا اظہار کیا کہ میرا ویژن یہ ہے کہ کوئی بچہ تعلیم سے محروم نہ رہے۔ خوشاب سے ڈویژنل بیورو چیف شفقت اقبال ارائیں سے ڈپٹی کمشنر خوشاب نے پرانا لاری اڈا راجپور ڈھوڈا ہاؤس حامد محمود ولد شیر کو نالوں اور مین روڈ پر کوڑا کچرا پھینکنے سے جرمانہ عائد کیا۔ ڈپٹی کمشنر خوشاب فروا عامر نے شہر خوشاب جوہر آباد ہڈالی بازاروں اڈوں پبلک مقامات پارکوں نالوں مین روڈ سمیت دیگر ایریاز میں صفائی کی ناقص صورتحال پر سخت برہمی کا اظہار کیا۔ سترہ پنجاب کے ڈسٹرکٹ انچارج سائم وارث کی سخت سرزنش کی گئی اور وارننگ جاری کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر خوشاب فروا عامر نے کہا کہ سترہ پنجاب وزیر اعلیٰ پنجاب مرگن نواز شریف کا بہترین پروگرام ہے، اس پر زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی جائے۔ سترہ پنجاب پروگرام پر کسی قسم کا سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ بعد ازاں ڈپٹی کمشنر خوشاب نے جوہر آباد ہڈالی مٹھاٹوانا مین روڈ گرین بیلٹ پر خوبصورتی کے لیے لگائے جانے والے پودوں اور ہڈالی نالے کی صفائی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر سترہ پنجاب کے ڈسٹرکٹ انچارج نے کہا کہ نالے میں کچرا پھینکنے والے افراد کے خلاف کارروائی کی جائے اور نالے کے آس پاس اگنے والی بوٹیوں اور جھاڑیوں کا خاتمہ کیا جائے۔ علاوہ ازیں ڈپٹی کمشنر خوشاب فروا عامر نے مٹھاٹوانا واٹر سپلائی کا دورہ محکموں کو ہدایت کی ہے کہ مٹھاٹوانا میں واٹر سپلائی کی موٹروں دیگر کاموں کو جلد مرمت کروا کر پانی کی سپلائی کو بحال کیا جائے۔ ڈپٹی کمشنر خوشاب کی موجودگی میں مٹھاٹوانا واٹر سپلائی کے سیمپل کلیکٹ کیے گئے اور موقع پر ٹی ڈی ایس چیک کیا گیا۔ بعد ازاں ہڈالی واٹر سپلائی کا دورہ اور پانی کے سیمپل کلیکٹ کیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر خوشاب کی موجودگی میں ٹی ڈی ایس چیک کیے گئے۔ اس موقع پر اے سی خوشاب سی ای او ضلع کونسل جوہر آباد پبلک ہیلتھ اور دیگر محکموں کے افسران موجود تھے۔ اب خبر شامل کرتے ہیں ملک پور سیال سے۔ زیغم عباس عاجز کی رپورٹ کے مطابق پنجاب فلڈز 2025 ریلیف پروگرام کے تحت نیشنل رورل سپورٹ پروگرام اور بین الاقوامی فلاحی ادارہ مرسی ریلیف کی جانب سے احمد پور سیال میں سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ گورنمنٹ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر بوائز احمد پور سیال میں ایک بڑی تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں سینکڑوں متاثرہ خاندانوں میں راشن باکس تقسیم کیے گئے۔ تقریب میں این آر ایس پی کے ریجنل اور ایریا مینیجر سمیت مقامی نمائندوں نے بھرپور شرکت کی۔ شرکا میں ریجنل پروگرام مینیجر فیصل آباد زاہد علی ایریا مینیجر جنگ ناصر اقبال ایریا مینیجر ٹوبا ٹیک سنگھ حافظ عرفان برانچ مینیجر احمد پور سیال زہیب افضل بزنس ڈیولپمنٹ آفیسر رانا حسنانہ اور چودھری زاہد جبکہ لون آفیسر محمد عمران اور نجم الحسن شامل تھے۔ اس موقع پر چودھری زاہد نے متاثرہ خاندانوں میں اپنے ہاتھ سے راشن باکس تقسیم کیے جس پر متاثرین نے خوشی اور اطمینان کا اظہار کیا۔ ریلیف پروگرام کے تحت خوراک خیمے صاف پانی اور ادویات متاثرہ خاندانوں کو فراہم کی جا رہی ہے جبکہ مقامی ٹیمیں فیلڈ میں سرگرم ہیں تاکہ امدادی سرگرمیوں کو شفاف اور تیز رفتار بنایا جا سکے۔ متاثرہ خاندانوں کی فہرست تیار کر کے راشن کی تقسیم کو منظم انداز میں یقینی بنائے گئے۔ تقریب کے اختتام پر اجتماعی دعا کی گئی کہ اللہ تعالیٰ ملک کو ہر قسم کی آفات سے محفوظ رکھے۔ اس موقع پر پنجاب پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے ساتھ انتظامات کیے گئے تھے جس سے تقریب پرامن ماحول میں اختتام پذیر ہوئی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے نوائی خبریں۔